एतमाद में लेना था। इसके अलावा सेनेट के इलेक्शन के ऊपर बातचीत करनी थी कि क्या वो अकेले लड़े जाए या मुश्तरका तौर के ऊपर वो लड़े जाए। तो अभी तक इजलास इसका वो जारी है, लेकिन ज़राए का ये कहना है कि पाकिस्तान 9 बजे से भी इजलास जारी है। सुनो ज़रा। सेनेट के इलेक्शन मुश्तरका वो प्लेटफॉर्म से वो लड़ने पर आबादगी जाहिर वो कर दी गई है, जबकि इजलास जारी है, मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर किया। अभी भी इजलास जारी है और मुझे लगता है कि लेट नाइट तक इजलास जारी है। बहरहाल फ़िलहाल यही ख़बरें आ रही हैं, मुख्तलिफ आ रही हैं। पहले 15 मार्च की ख़बर आ रही थी और अब पता चला है कि जनाब ये 20 से 25 मार्च को ये मार्च होगा, लेकिन इसका नाम लॉन्ग मार्च नहीं होगा बल्कि इसका नाम होगा महंगाई मार्च। ठीक है। और यकम को तमाम जमातें मुख्तलिफ इधर उधर से होके, कोई एक दिन पहले आएगी, कोई दूसरे दिन आएगी, तो वहाँ पे जाया जाएगा इस्लामाबाद और फिर अपने मुतालबे रखे जाएंगे। और फिर ये कहा जा रहा है अभी कि जब तक हमारे मुतालबे पूरे नहीं होंगे हम वापस नहीं आएंगे, यानी कि इमरान ख़ान के इस्तीफ़े तक ये लोग वापस नहीं आएंगे। ठीक है। और इसका जो मार्च लॉन्ग मार्च है, इसको अब जो है ना वो नाम दिया जा रहा है वो क्या, महंगाई मार्च। चले, ये थोड़ी सी तो ये बात ठीक है कि महंगाई मार्च का नाम दिया जा रहा है। तो लेकिन ये कि अभी तक इसमें वो कोई एक चीज़ नहीं तय हो रही। मसला गड़बड़ है, काफ़ी हद तक गड़बड़ है, क्योंकि आप देखें कि ये 4-5 घंटे हो गए हैं इजलास को और वो चाह रहे हैं कि आज इसमें कोई किसी किस्म की नरमी ना दिखाई जाए, क्योंकि जिस तरह हुकूमत ताने मार मार के तो ये ड्रामे कर रही है कि जी ये पीडीएम फेल हो गई है और ये हुआ है, हालांकि अभी कुछ भी नहीं हुआ। कोई फेल होने वाला कोई मरला ही नहीं आया। तो ये अभी से जनाब ये इन्होंने वावेला मचा दिया है कि जनाब ये क्या कहते हैं जी, पीडीएम फेल हो गई है। कोई पीडीएम फेल नहीं हुई और उनके बड़े अच्छे जज्बात हैं और अभी ये मनाया जा रहा है बिलावल भुट्टो जरदारी को, आसिफ जरदारी को। नवाज शरीफ भी वीडियो लिंक के ज़रिए इस प्रोग्राम में शरीक हैं, उन्होंने तकरीर भी की है, लेकिन अभी उसकी तकरीर का भी जो है वो डिटेल आपको बताएंगे इंशाल्लाह ताला जो ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। मुझे लगता है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कोई 11 बजे के करीब होगी, मुझे ये लगता है, लेकिन कोई बात नहीं। मैं पाकिस्तान के हवाले से कहूँ तो लोग जागते रहें, क्योंकि सुबह छुट्टी है, 5 फरवरी है, कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती मनाया जाएगा और आप भी हमारे साथ रहें। मैंने भी इंशाल्लाह आज जो है वो ज़्यादातर जाग के ही गुजारना है। आपसे गपशप लगाएंगे, घूमती हुई चाय आपको पिलाएंगे और ये सियासी खबरें हैं। आज का दिन बड़ा अहम है, बार बार दिखा रहे हैं शेख रशीद साहब की वो मिन्नते तरले कि जिसमें उन्होंने कहा है मौलाना फजल रहमान साहब को कि जनाब आप इलेक्शन लड़ें, इंदिया दिया है कि आप सेनेट का इलेक्शन लड़ें और आए और सेनेट का चेयरमैन बने और ये करें और वो करें, लालचें दे रही है। और शेख रशीद ने यह भी कहा है कि जनाब इस्तीफ़ों के ऊपर गौर करो, इस्तीफ़े ना दो, इसके ऊपर गौर करो। इसके अलावा जो असम्बली में आपने तमाशा देखा, फवाद चौधरी की नॉन सीरियसनेस तस्वीरें आपने देखी, ऐसे दांत निकाल के हंस रहा है और उसे कह रहे हैं कि तुम क्या कर रहे हो, कहते यार मैं मज़े ले रहा हूँ और ये वो, यानी कि ये इधर सिर्फ मज़े लेने आए हैं, पिकनिक मनाने आए हैं। यकीन करें, ये मेरी बातें मैं आपको कई दफ़ा कह चुका हूँ कि ये हुकूमत सिर्फ और सिर्फ पिकनिक मनाने आई है, कोई भी इनमें सीरियस नहीं है, कोई भी इनमें इस वक्त सीरियस नहीं है। जो सीरियस थे ना वो भी नॉन सीरियस हो गए, क्योंकि नॉन सीरियस की तादाद ज़्यादा है। जब वो कहते हैं ना कि वो बुराई करने वाले ज़्यादा हों, उसमें से एक बंदा आए ना तो 5 बंदे बुराई वाले हों, सिगरेट पीने वाले। सिगरेट पीने वाले, यार सिगरेट पीने वाले नाराज़ ना हो, इसको थोड़ी सी वो बुराई समझे। तो 5 बंदों के साथ एक बंदा मिलेगा, वो 5 जैसा हो जाएगा, 6 बंदे हो जाएंगे। ठीक है। तो ये सारे इस तरह के लोग हैं जो ये कर रहे हैं, तमाशे कर रहे हैं। अब देखें इसके, इनको पता है कि आइन में ये तरमीम नहीं कर सकते, 2/3 मेजॉरिटी से होती है। कहते हैं हमने लोगों के सामने अपोजिशन को जो है ना वो नंगा करना है और उनको बदनाम करना है कि देखें जी हम तो ये करना चाहते हैं। ये वाह जी वाह, क्या बात है। यही लोग हैं जो बड़े फख्र से कहते हैं, शेख रशीद आज भी कह रहा था कि सेनेट में इनके जी 64 वोट थे,
تو جب ایک دیوار سے دوسرے کمرے میں گئے تو 44 رہ گئے. ٹھیک ہے, یہ بڑے فخر سے وہ کہہ رہا تھا. یہ فخر والی بات ہے؟ یہ خرید و فروخت ہوئی ہے جو آپ نے خرید و فروخت کی ہے. تو یہ عمران خان نے خرید و فروخت کی ہے. سپریم کورٹ نے نوٹس لیا ہے جو 50 کروڑ ایم پی اے کو دیا گیا ہے. کیا خیال ہے کہ یہ مسجدیں بنانے کے لیے دیا گیا ہے, سکول کھولنے کے لیے دیا گیا ہے, ہسپتال کھولنے کے لیے دیا گیا ہے؟ یہ سیدھی رشوت ہے, سیدھی. یہ سپریم کورٹ نے خود نوٹس لیا ہے. آپ دیکھیں کہ اس کے اوپر کب ہوتا ہے کہ وہ قاضی جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے, اللہ تعالیٰ ان کی عمر لمبی کرے, ویسے وہ کافی عوام کی امیدوں کا سہارا بنے ہوئے ہیں اس وقت. میں آپ کو یہ بتاؤں, جس طرح انہوں نے آج بلدیاتی اداروں کے حوالے سے ان کے ساتھ حکومت کی چھترول کی ہے, اور اسی طرح ان کو جو یہ پیسے ملے ہیں 50 کروڑ ایک ایم پی اے کو, اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ سیاسی رشوتیں ہیں, اور انہوں نے نوٹس لے کے چیف جسٹس کو بھیج دیا ہے. اب وہ دیکھیں کیس کال لگاتے ہیں یا پرسوں لگاتے ہیں. بلدیاتی اداروں کے حوالے سے تو میں نے قاضی صاحب کو ریکویسٹ بھیجی ہے کہ جناب یہ پرانے ادارے بحال کر دیں, انہوں نے کوئی نہیں کروانے. 20 جون کا یہ کہہ رہے ہیں نا, الیکشن کمیشن نے آج کہا ہے کہ پنجاب میں 20 جون کو الیکشن کرواؤ. ساتھ ہی ماسی مصیبتی آ گئی فردوس عاشقوان کہ اسی تے جی 20 نو نہیں الیکشن کرا سکتے. کیوں بھائی, گرمی ہوندی ہے, اسی 22 اگست نو کراواں گے, تے اگست وچ سردی ہوندی ہے. اور ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا. تو یہ ایسے ڈرامے کر رہے ہیں, اور وہ جو عمران خان کی اس تقریر کا لوگ مذاق اڑا رہے ہیں کہ جی اگر یہ پیسے جمع کرا دیں تو میں استعفیٰ دے دوں گا. مولانا فضل الرحمان, نواز شریف اور زرداری پیسے جمع کرا دیں تو میں استعفیٰ دے دوں گا. نہ 9 من تیل ہوگا اور نہ رادھا ناچے گی. ٹھیک ہے, یہ وہ قصہ ہے. تو یہ ساری آپ کو ابھی تک فیصلہ نہیں ہو رہا. آپ دعا کریں کہ کوئی ایسی بات نہ ہو, کیونکہ اس میں جو خطرہ تھوڑا سا موجود ہے نا, وہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہے. بات اس لیے لمبی بھی ہو رہی ہے, میں آپ کو یہ بھی اندر کی بات بتا دوں. بات اس لیے بھی اجلاس میں جو ہے نا میٹنگ لمبی ہو رہی ہے کیونکہ پیپلز پارٹی والے دھرنے پہ نہیں مان رہے. انہوں نے پہلے کہا ہے کہ دھرنے پہ ہم نے نہیں ماننا. ٹھیک ہے, اور ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے شاید خاقان عباسی صاحب کا آج کلیئر آ گیا ہے کہ اگر ہم شیخ یہ کرتے ہیں ان ہاؤس تبدیلی کی بات کرتے ہیں تو ہمارے آدھے جو ایم پی اے ایم این اے ہیں وہ ایف آئی اے والے اٹھا لیں, اور آدھوں کو جو نیب والے گرفتار کر لیں گے. تو یہ وہ ڈرامے کریں گے. واقعی یہ بھائی وہ بندہ کہتا ہے کہ جی جب آپ کا کسی دشمن سے بھی پالا پڑے نا, تو پرانے بزرگ کہتے ہیں کہ یا اللہ دشمن بھی دیں تو عزت اللہ دیں. یہ سنی ہوئی نا آپ نے پرانے بزرگوں سے, کیونکہ اس میں عزت ہوگی تو وہ آپ کی لیڈیز کا احترام کرے گا, وہ آپ کے بچوں کا احترام کرے گا. وہ اس کی آپ سے دشمنی ہے تو آپ سے بدلہ لے گا, یہ نہیں کہ لیڈیز کو نکال کے لے جائے. تو اس طرح کی یہ جو ہے نا یہ حکومت ہے, ان کے اندر کوئی اخلاقیات نہیں ہے, کوئی اخلاقت نہیں. یہ نجی محفلوں میں اتنی گندی باتیں کرتے ہیں کہ ہم آپ کو ٹی وی پہ ادھر بتا ہی نہیں سکتے. یہی آپس کی عمران خان این جے, یہ فواد چودھری این جے, شاہ محمود قریشی این جے, مراد سعید این جے, زلفی بخاری بھی این جے, یہ نجی محفل کی باتیں ہم آپ کو بتا ہی نہیں سکتے, کیونکہ یہ چون چون کا مربع ہے نا, چون چون کا مربع. بھانمتی نے کنبا جوڑا, کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا. تو یہ اس لیے ان میں کوئی آپس میں تال میل نہیں ہے, تال میل نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ لوٹ رہے ہیں پاکستان کو, لوٹ کے تو یہ چلے جائیں گے اور سارا ہو جائے گا. البتہ ایک آپ کو میں جاتے جاتے یہ بتا دوں کہ سینٹ کے حوالے سے یہ طے ہو گیا پی ٹی ایم کی میٹنگ میں کہ ہم اکٹھا الیکشن لڑیں گے. یہ بڑی اچھی بات ہے. دیکھیں نا, اس سے سینٹ میں عمران خان کی اکثریت نہیں آئے گی, یہ پکی بات ہے. سینٹ کا الیکشن لڑیں, جس کے بھی ممبر زیادہ, سندھ میں پیپلز پارٹی کے زیادہ ہے نا, تو نون لیگ بھی ان کو ووٹ دے, مولانا فضل الرحمان بھی ان کو دے. کے پی کے میں مولانا فضل الرحمان کے زیادہ ہیں, نون لیگ بھی ادھر ووٹ دے, پی پی بھی ادھر دے. پنجاب میں نون لیگ کے زیادہ ہیں, پی پی والے نون کو دیں, مولانا فضل الرحمان بھی نون کو دیں. یہ اتحاد ہے, یہ ان کا مل جائے گا, بن جائے گا.
ठीक है जी, वेट करें 11 बजे तक और आज जागते रहना, साढ़े ते ना रहना, जागते रहना, तो ताज़ा तरीन खबर देने हैं इंशाल्लाह। खुदा हाफिज़।